डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास 8 साइंस का एक नया चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, जो हमारा टर्म सेकंड का लास्ट चैप्टर भी है। वो है फ्रिक्शन। बाकी चैप्टर्स हमने पढ़े हैं, अब उनकी जो टेक्सचुअल क्वेश्चंस हैं वगैरह हैं, वो भी मैं इसमें हमारे इस व्हाट्सएप ग्रुप जो है इसमें शेयर करूंगा। वो फिलहाल एक बार ये कंप्लीट हो जाए, एक एक करके मैं उन सब के जितने भी हमें लेसन जिनके पेंडिंग हमें रहे हैं, क्वेश्चन आंसर्स, टेक्सचुअल क्वेश्चंस वगैरह जो है, उन्हें भी मैं इसी ग्रुप में शेयर करूंगा, जिससे आपको आसानी हो जाएगी फिर एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना। बहरहाल आज हम एक नया चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, फ्रिक्शन। बहुत ही अहम चैप्टर है ये, इस लिहाज से कि जैसे मैंने आपको पहले भी कहा है कि साइंस जो है, खासकर केमिस्ट्री वगैरह जो होता है, केमिस्ट्री या और भी साइंस के कुछ चैप्टर जो हैं, आमतौर पे ये चीज़ें हमारे साथ होती रहती हैं, या हम इनको देखते भी हैं अपने इर्द गिर्द, अपने घरों में, लेकिन उस बारीकी से हम इनको महसूस नहीं करते हैं, उस बारीकी से हम इनको समझते नहीं हैं। ऐसे ही हम अगर कोई प्रोसेस हमारे घरों में हो रही होती है तो उसको हम अनदेखा करते हैं, उसकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं। क्रिटिकली हम थिंक नहीं करते हैं कि अगर कोई चीज़ हो रही तो क्यों हो रही है, कैसे हो रही है, वजह क्या है। उन चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं हम देते हैं। अगर हम इन चीज़ों की क्रिटिकली थिंक करेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि जितना भी साइंस हमने पढ़ा है, साइंस के जो चैप्टर बहुत सारे हम पढ़ते आ रहे हैं, तो 50% जो है इसका वो हमारे घरों और हमारे आसपास में ही कवर होता है। लेकिन इसको अगर आपने ध्यान नहीं दिया होगा तो आज जो हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, फ्रिक्शन, इसकी तरफ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। शायद मेरे इस लेक्चर से आपको फिर से वो बातें ज़हनशीन हो जाएंगी जो आपके साथ आपकी लाइफ में होता आ रहा है, जिसे आप अनदेखा कर रहे हैं। शायद आपको ये बात समझ आ जाएगी इस लेक्चर से, और आपको जहन में भी ये सवाल उठेगा कि बिल्कुल मैं तो ये जानता था ये बातें, लेकिन मेरा ध्यान इसकी तरफ नहीं गया। तो बहरहाल जो आज का हमारा चैप्टर है, फ्रिक्शन है। फ्रिक्शन जो है, अगर सादा अल्फाज में हम फ्रिक्शन जो है इसको हम कहेंगे, सादा लफ्ज में हम बोलेंगे फ्रिक्शन जो है एक किस्म रगड़ हम जिसे हम कहते हैं, यानी अपोजिट फोर्सेस जो होता है, जब भी वो अपना अपोजिट फोर्सेस एक दूसरे के ऊपर हावी हो जाते हैं, कांटेक्ट में आ जाते हैं, और वो हमेशा अपने एक दूसरे से रिलेटिव होते हैं, एक दूसरे के मुखालिफ होते हैं। और ये चीज़ें हमें तकरीबन हमारी लाइफ में कंटिन्यूस होती जा रही। मैं आपको मिसाल ये बताऊंगा कि हम जब शूज़ लाते हैं तो आमतौर पे हम वो वाला शूज़ प्रेफर करेंगे जिसका सोल थोड़ा सॉफ्ट सा हो। ये सॉफ्ट कहने का मतलब ये नहीं है कि वो बिल्कुल ही नरम हो ना, लेकिन उतना हार्ड भी नहीं होना चाहिए। जैसे हम देखते हैं कि लकड़ी है वो बहुत ही हार्ड होती है, हम अपने जूते में वैसा सोल प्रेफर करते ही नहीं है। हम ऐसा सोल थोड़ा प्रेफर करते हैं जो थोड़ा सॉफ्ट हो, जो हमें चलने में मदद करे। पहले हमारी जो है पैर हैं उस पर वो ज़्यादा दबाव न डालें। दूसरी बात, जब हम चलें, अगर हार्ड सोल किसी में होगा तो उसमें यह परेशानी हमें आती है कि उतरते समय या चलते समय उसमें जो स्लिप है उसका खतरा ज़्यादा रहता है कि हमें स्लिप हो जाएगी। या मैं ऐसे आपको समझाता हूँ कि हमारा एरिया जो है, यहाँ आप बेहतर ये बात समझ पाओगे
کہ ونٹرس میں ہم لیدر شوز جو ہے فارمل لیدر شوز جس کا سول تقریباً پلین ہی ہوتا ہے اس کو ہم پریفر نہیں کرتے ہیں. کیونکہ اس میں فرکشن کم ہوتی ہے، یعنی وہ برف کے ساتھ بہت ہی کم رگڑ کھاتا ہے جس کی وجہ سے سلپ ہو جائے گی، ہمیں فرکشن اس میں کم پائی جاتی ہے. تو اس لیے ہم ان شوز کا استعمال زیادہ کرتے ہیں ونٹرس میں جن میں نیچے جو ہیں گروز جو ہیں بڑی بڑی ہوں گے، کیونکہ ان میں فرکشن بھی زیادہ ہوتی ہے اور وہ ہمارے سٹیپس کو کنٹرول بھی کر کے رکھتا ہے کہ ہمیں سلپ نہ ہو جائے. سلپری ایفیکٹ جو ہے اس کو وہ منیمائز کرتے ہیں. اب اسی طرح جو یہ فرکشن ہے، یہ فرکشن ہمیشہ مثال جیسے ہم نے دیکھا ہر سکے کے دو پہلو ہوتے ہیں. سورج جو ہے کہیں ہمارے یہاں اس وقت دن ہوتا ہے لیکن کئی جگہ ایسی جہاں رات ہوگی اس وقت. یعنی سورج ہر جگہ پہنچتا ہے، دن اور رات ہر جگہ ہوتی ہے، دھوپ اور سایہ ہر جگہ ہوتا ہے. فرکشن جو ہے تو اس کو ہم آج ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. تو اس کے بھی دو پہلو ہیں. کچھ پہلو ایسے بھی ہیں جہاں ہمارے لیے فائدہ مند بھی ہے فرکشن، اور کچھ پہلو ایسے بھی ہیں جہاں پہ اس سے ہمیں فائدہ حاصل نہیں ہوتا ہے، ہمارے لیے نقصان دہ ہی ہے. مثال کے طور پر میں کہوں گا اگر جب ہم چلتے ہیں تو اس وقت ہم ایسا شوز استعمال کرتے ہیں، ایسی سلیپر استعمال کرتے ہیں کہ جس میں فرکشن زیادہ ہو تاکہ ہم بچے رہیں، گرنے سے بچے رہیں، سلپ ہونے سے بچے رہیں. تو وہاں پر فرکشن جو ہمارے لیے فائدہ مند ہی ثابت ہوتی ہے. لیکن اگر کبھی ہمیں کسی چیز کو پش کرنا ہے تو اس وقت ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس چیز اور سرفیس جو ہے اس کے درمیان جو فرکشن ہے وہ کم ہی ہو جائے یا نیگلیجبل ہی ہو، بہت ہی کم ہو. کیونکہ جتنی فرکشن کم ہوگی ان چیزوں کے درمیان، ایک ایسی چیز جسے ہمیں پش کرنا ہے کسی سرفیس پہ، اور فرکشن کم ہوگی تو ہم اسے ایزیلی پش کر سکتے ہیں. تو اگر فرکشن زیادہ ہوگی تو ہم اسے ایزیلی پش نہیں کر سکتے ہیں. یہ بھی چیزیں ہیں. اسی طرح جو فلیٹ چیزیں ہوتی ہے ان میں زیادہ فرکشن ہوتی ہے بنسبت راؤنڈ چیزوں سے. جب بھی آپ دیکھو گے اگر ہمیں ایک لکڑی کی ایک بڑی سی لاگ جو ہے اسے ہمیں پش کرنا ہے، اسے ہم ایزیلی پش کر سکتے ہیں کیونکہ اس کا بہت سارا کم حصہ سرفیس کے ٹچ میں آتا ہے. تو جتنا سرفیس کے ساتھ میں اس کا کانٹیکٹ کم رہے گا اتنی فرکشن بھی کم رہے گی، تو ہم اسے ایزیلی پش کر سکتے ہیں بنسبت کوئی ایسی چیز جو فلیٹ ہوگی. تو اس کو اگر ہم دھکا دیں، مثال کے طور پر اگر ہمارے پاس کوئی لکڑی کا ایک بہت بڑا ووڈن باکس ہے جس میں کوئی سامان بھی ہم نے رکھا ہے، اگر اسے ہمیں پش کرنا ہے کسی سرفیس پر تو وہ بہت مشکل ہو جائے گا بنسبت اس کے جو راؤنڈ ہوگی، کیونکہ سرفیس ایریا جو ہے وہ زیادہ کور کرتا ہے. یعنی اس کا بہت سارا ایریا جو ہے وہ سرفیس کے ساتھ ٹچ ہوتا ہے. تو جتنا زیادہ اس کی ایریا جو سرفیس کے ساتھ ٹچ ہوگا اتنی فرکشن زیادہ بھی ہوگی. تو اس سے بہت مشکل ہوگا ہمیں پش کرنے میں. یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہمیں ذہن نشین کرنی ہے، یعنی جس سے فرکشن جو ہے اس کو وہ ہمارے لیے فائدہ مند بھی کبھی کبھی بناتے ہیں اور نقصان دہ بھی بناتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے شاید آپ کو ایک آئیڈیا آیا ہوگا کہ اصل میں فرکشن ہے کیا. تو انشاءاللہ کل ہم جو ہمارا نیکسٹ لیکچر ہوگا اس میں ہم اس فرکشن کو اچھی طرح ڈسکس کریں گے، اس کی ٹائپس وغیرہ کیا کیا ہیں، کس فرکشن کو کیا کہتے ہیں، وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. شکریہ.